गिल इस वक्त बाहर आ रहे हैं। शहबाज गिल, आप ये बताएं कि ये जिनसी ये जरा बताएं, ये जिनसी तशद्दुद या जो सेक्सुअल असॉल्ट है किसने किया? ये बिल्कुल दुरुस्त है। रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कमर ज़ैदी। यूट्यूब और फेसबुक पे आप मेरा व्लॉग देख रहे हैं। जो क्लिप मैं आपको आज दिखाना चाह रहा हूं वो शहबाज गिल के हवाले से है। शहबाज गिल पे जिस तरह से बदतरीन टॉर्चर हुआ, इसकी मिसाल नहीं मिलती है। जिस तरह से ह्यूमन राइट्स की वायलेशन की गई, आज बाकायदा तौर पे अदालत में उन्होंने इस बात का एतराफ़ किया है कि उन्हें सेक्सुअली असॉल्ट किस तरह से किया गया है। मतीउल्लाह जान वो साफ़ी हैं जिन्होंने उनसे ये सवाल पूछा। इससे पहले अब्दुल कय्यूम सिद्दीकी ने पूछा था, जो जिस पर उन्होंने कहा कि जी बिल्कुल मुझे सेक्सुअली असॉल्ट किया गया है, मेरे पर जिनसी तशद्दुद किया गया। आज उन्होंने उसकी डिटेल्स बताई हैं कि जिनसी तशद्दुद किस तरह का उन पर किया गया, और अदालत में बाकायदा तौर पर आज वो खुल के बोले। आज अदालत में शहबाज गिल जो हैं वो थोड़े कॉन्फिडेंट नजर आ रहे थे, और उनके कॉन्फिडेंस की वजह भी ये थी कि वो जिस्मानी रिमांड तकरीबन अपना पूरा कर चुके हैं, और अदालत ने बाकायदा इस केस में एक इम्पॉर्टेंट फैसला भी दिया। ये तमाम डिटेल्स मैं आपको इस व्लॉग में बताने वाला हूं कि शहबाज गिल ने क्या कहा। पहले हम शहबाज गिल की ही ज़बानी वो क्लिप देख लेते हैं कि उन पर सेक्सुअली असॉल्ट जो वो कह रहे थे, क्या उनको ज्यादती का निशाना बनाया गया है, क्या किसी ने उनके साथ बदफेली की है, क्या किसी ने उनके साथ कोई उल्टी हरकत की है। ये तमाम बातें हो रही थी, क्या सराइयां थी, लेकिन शहबाज गिल ने आज तमाम बातें क्लियर कर दी और उन्होंने बताया कि किस तरह से उनको सेक्सुअली असॉल्ट किया गया। उनका क्लिप सुनते हैं और उसके बाद फिर मैं आगे चलता हूँ। गिल इस वक्त बाहर आ रहे हैं। शहबाज गिल, आप ये बताएं कि जिनसी ये जरा बताएं, ये जिनसी तशद्दुद या जो सेक्सुअल असॉल्ट है किसने किया? ये बिल्कुल दुरुस्त है। मेरे टेस्टिस पे और मेरे पीनस पे बिजली के करंट लगाए गए, वो मैं जिनसी तशद्दुद की बात कर रहा था। अच्छा। मेरे टेस्टिस और पीनस के ऊपर इलेक्ट्रिक करंट लगाया गया। अच्छा। और वो तशद्दुद किया गया ताकि मैं कोई भी स्टेटमेंट दूं किसी के खिलाफ। आपने सुना शहबाज नाज़रीन, आपने शहबाज गिल की बात सुनी। शहबाज गिल साहब कह रहे हैं कि उनके जो नाजुक आज़ा हैं उस पर करंट लगाया गया है, और ये बदतरीन तशद्दुद की एक किस्म है और एक मिसाल कायम की गई है। और मैंने पहले ही आपको बताया था, आप अगर मेरा पिछला व्लॉग निकाल के देखें, मैंने आपको बताया था कि शहबाज गिल को जो है वो एक मिसाली किरदार बनाया जाएगा कि देखो अगर तुमने हमारे खिलाफ बात की, देखो अगर तुमने जो है इस तरह से इदारों को उकसाया कि वो हायर कमांड के ऑर्डर ना माने, तो किस तरह से हम तुम्हारा जो है एक हम तुमको एग्जाम्पल बना के सेट करेंगे ताकि ऐसा कुछ ना आइंदा कोई कह सके। तो यही बात है। शहबाज गिल के घर पे रेड भी किया गया और उनके घर से पिस्तौल बरामद की गई, और उसी एक मुकदमे में उनका दोबारा से फिजिकल रिमांड मांगा गया। लेकिन और अदालत में जो जो वकला हैं उन्होंने कहा कि शहबाज गिल साहब जो प्रोसिक्यूटर हैं उनकी जानिब से कहा गया कि शहबाज गिल साहब का हमने पॉलीग्राफिक टेस्ट कराना है, और साथ उनकी जानिब से ये भी कहा गया कि हमें मजीद जिस्मानी रिमांड चाहिए। हम एक दिन भी नहीं बैठे हैं, इनकी तफ्तीश हो रही है। कल भी इनको घर लेके गए थे, रेड किया, इनके घर से असला बरामद हुआ है, लिहाजा हमें मजीद जिस्मानी रिमांड दिया जाए। अदालत ने फैसला महफूज किया। फिर अदालत ने महफूज फैसला जो सुनाया उसमें बताया कि शहबाज गिल का मजीद जिस्मानी रिमांड नहीं दिया जा सकता। 7 दिन का जिस्मानी रिमांड मांगा गया था, लेकिन अदालत ने फैसला किया कि इनको जुडिशियल रिमांड पर भेजा जाए, और जुडिशियल रिमांड पर इनको दोबारा से पुलिस की कस्टडी में भेज दिया गया है। पॉलीग्राफिक टेस्ट जो है वो शहबाज गिल का होना है। अदालत ने पूछा वो कहाँ से होगा, इस्लामाबाद में, क्या इस टेस्ट की सहूलत मुयसर है, जिस पर हुकाम की जानिब से कहा गया कि इस्लामाबाद में अगर हो सका तो इस्लामाबाद से कराएंगे, वरना इसको पंजाब लेके जाना पड़ेगा। शहबाज गिल के मामले में जो है वो जुडिशियल उनका अब रिमांड हो गया। अब वो पुलिस की कस्टडी में है। उन पर इल्ज़ामात क्या हैं? उन पर इल्ज़ामात इदारों को उकसाने के हवाले से हैं, कि इदारों में जो मौजूद अफसरान हैं कि वो अपने से जो सीनियर अफसरान हैं या फिर किसी और इदारे से ऑर्डर्स आ रहे हैं, अगर इलीगल ऑर्डर्स हैं उसको ना माने, और उनके खिलाफ गद्दारी के ये चार्जेस लगाए गए हैं। मैं आपको यहाँ पे ये भी बताऊं कि जो दूसरा मुकदमा है जो जमील फारूकी का है, जो जिस पर मीडिया की अभी बहुत नजर है। जमील फारूकी एक यूट्यूबर है, इसके साथ एंकर पर्सन भी है बोल न्यूज़ पे। उनको जो है वो तशद्दुद का निशाना बनाया गया, उनको बरहना कर कर उन पर जो है तशद्दुद किया गया है, और इसका इजहार उन्होंने जो कराची से वापसी पे किया। और अब जो है बताया ये जा रहा है कि इतलात हैं
کہ جمیل فاروقی کو پولیس نے کہا کہ ہم جو ہے اس کا کیس نہیں لے سکتے، تو لہٰذا اس کا کیس FIA کا بنتا ہے، یہ ہمارا پاس کیس نہیں بنتا، لیکن عدالت نے استدعا مسترد کر دی اور FIA کے حوالے کرنے سے انکار کر دیا اور جمیل فاروقی کو دوبارہ سے پولیس کے حوالے کر دیا گیا ہے۔ یہ دونوں کیسز ایسے ہیں جس میں دونوں پرسنلٹی شہباز گل اور جمیل فاروقی بڑے آؤٹ سپوکن تھے اور عمران خان کو نہ صرف کھل کر سپورٹ کر رہے تھے بلکہ عمران خان کے جو آپ کہہ سکتے ہیں رائٹ ناؤ نیریٹو ہے اس کو لے کے بھی آگے بڑھ رہے تھے، اور ان دونوں پر بدترین تشدد کیا گیا ہے جو کہ انتہائی قابل مذمت ہے۔ جو شہباز گل کا معاملہ ہے اس پر تو انٹرنیشنل ہیومن رائٹس آرگنائزیشنز نے جو اس کے ایویڈنس بھی مانگے ہیں، اور اس کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ اگر پاکستان کا اس طرح سے سٹیٹس رہا اور پاکستان میں اتھارٹی کا مس یوز ہوتا رہا، جو پاکستان کا G+ سٹیٹس ہے جس کے ذریعے ایکسپورٹ ہوتا ہے، جس کے ذریعے کسی کنٹری کو یورپی یونین کے ساتھ خصوصاً جس کے ذریعے کسی کنٹری کے آپ کہہ سکتے ہیں انہوں نے ایک طرح سے ڈینومینیٹر سیٹ کیا ہوا ہے، ایک طرح سے انہوں نے بتایا ہوا ہے کہ اگر آپ نے ہمارے ساتھ ایکسپورٹ کرنا ہے تو آپ کو ہیومن رائٹس کی وائلیشن نہیں کرنی ہوگی، آپ کو فلاں چیز اپنی ٹھیک رکھنی ہوگی، آپ کو انٹرنیشنل سٹینڈرڈز پہ پورا اترنا پڑے گا۔ اگر تو پاکستان کا G+ سٹیٹس ختم ہو جاتا ہے تو پاکستان کو نقصان ہوگا، لہٰذا ہماری جو اتھارٹیز ہیں ان کو سوچنا چاہیے کہ اب کیا کرنا ہے، کیا اسی طرح تشدد کو جاری رکھنا ہے، کیا اسی طرح صحافیوں کو اٹھایا جانا چاہیے، کیا اسی طرح سیاستدانوں پر تشدد کیا جانا چاہیے، یا پھر ہمیں کسی اور طریقے سے چلنا ہے اور اپنی ایکسپورٹس کو بچا کے رکھنا ہے، انٹرنیشنلی ہماری ہیوملیشن نہیں ہونی چاہیے۔ دہشت گردی کا آپ نے جو عمران خان صاحب پہ پرچہ کیا، دنیا کے تمام اخباروں میں جو ہے اس کی خبر آئی اور کہا گیا کہ سابق وزیر اعظم کو دہشت گردی کے پرچے میں جو ہے نامزد کیا گیا، اور پاکستان میں ایک پولیٹیکلی پاور کے لیے بیٹل چل رہی ہے اور اس کا نشانہ عمران خان صاحب کو بنایا گیا۔ تو لہٰذا اداروں کو بھی سوچنا ہے، خود سیاسی جماعتوں کو بھی سوچنا ہے کہ ہم کس نہج پہ جا رہے ہیں۔ دوسری جانب پاکستان کو سیلاب نے آ گھیرا ہے، پنجاب اور بلوچستان اس کے ساتھ ساتھ سندھ کے علاقے زیر آب آ رہے ہیں، کوئی داد رسی کرنے والا نہیں ہے، لیکن انفارچونیٹلی ہمارے جو حکمران ہیں، ابھی ایک تو آپ کو پتہ ہے شہباز شریف صاحب قطر کے دورے پہ گئے ہوئے، بلاول بھٹو زرداری جو ہے اس سے قبل دورے پر تھے، کوئی توجہ دینے کو تیار نہیں ہے کہ کس طرح سے غریب عوام کا کون پرسان حال ہوگا۔ لوگ رل رہے ہیں، لوگ جو ہیں وہ پانی میں ان کا سامان بہہ رہا ہے، ان کی گاڑیاں ڈوب رہی ہیں، ان کے گھروں میں پانی داخل ہو رہا ہے، لیکن ان کی داد رسی کرنے والا کوئی نہیں ہے۔ ایون چودھری پرویز الہی وہ بھی اس سے منہ مڑے ہوئے ہیں، اور تونسا کے علاقے میں جہاں پہ جو بتایا جاتا ہے عثمان بزدار صاحب کا گاؤں ہے جو سابق وزیر اعلیٰ تھے، ان کے گاؤں میں اس ٹائم سیلاب ہے، لیکن کوئی داد رسی کرنے والا نہیں ہے۔ لہٰذا PTI، پیپلز پارٹی، مسلم لیگ نون، تمام سیاسی جماعتوں سے جو جرنلسٹ ہیں، جو سوشل ایکٹیوسٹ ہیں، ان کی اپیل ہے کہ یہ جو ہے ایک ایسا مرحلہ ہے کہ جس میں ہم نے اپنی خلشیں جو ہے بلا کے قوم کی مدد کرنی ہے، جو لوگ ڈوب رہے ہیں ان کی مدد کرنی ہے، جس طرح سے لوگوں کے پر مشکل اور آفت آ پڑی ہے اس میں ان کا ساتھ دینا ہے، اور اگر حکومت یہ کام نہیں کرے گی، یہ فوج کام نہیں کرے گی، ریسکیو آپریشن نہیں کرے گی، تو ملک کے حالات مزید بدتر ہوتے جائیں گے۔ یہ لوگ جو ابھی فریاد کن ہیں یہ آپ کو بد دعائیں دیں گے، اور اس سے جو ہے وہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ پاکستان کا جو بنیادی ڈھانچہ ہے وہ ویک ہوگا، بیکاز جب عوام کو ہی ریلیف نہیں ملے گا تو پھر کیا ضرورت ہے ایسی ریاست کی، پھر کیا ضرورت ہے ایسی حکومت کی جہاں پہ ایک عام شہری کے حقوق کا تحفظ نہ کیا جائے، جہاں پہ ایک عام شہری کے جو آپ کہہ سکتے ہیں بنیادی حقوق ہیں، جو ضروریات ہیں، ان کو پورا نہ کیا جائے۔ تو لہٰذا اگر پاکستان ہے تو ہم ہیں، اگر اس کے لیے نہیں سیاستدان سوچیں گے تو کس کے لیے سوچیں گے؟ ہمیں بھرپور کوشش کرنی چاہیے، اداروں کو بھی، خودارہ سیاستدانوں کو بھی، کہ اس ٹائم اپنے لڑائی جھگڑے کو چھوڑیں اور اس ٹائم جو ہے عوام کا خیال کریں، اور اس ٹائم ذاتی جو انا ہے اس کو ایک سائڈ پہ رکھ دیں اور اپنا کردار ادا کریں اس ملک کو آگے لے جانے میں، اس ملک کو مضبوط بنانے میں۔ یہی اپیل ہے، اسی اپیل کے ساتھ قمر زیدی کو اجازت دیجیے، آپ کو مزید اپڈیٹ کرتے رہیں گے۔ چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے۔ فی الحال کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔